बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम बख्तावर इस्लामिक टीवी के मुअज़्ज़िज़ नाज़रीन, उम्मीद करती हूँ कि अल्लाह पाक के फज़ल व करम से आप सब खैर व आफ़ियत से होंगे। वीडियो शुरू करने से पहले मेरी छोटी सी आपसे गुजारिश है कि एक बार दुरूद पाक पढ़कर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में पेश करें। और मेरी प्यारी बहनों, जितना भी हो सके इस्तिग़फ़ार पढ़ना चाहिए और अपने रब से अपने गुनाहों की माफ़ी मांग लेनी चाहिए, क्योंकि ज़िंदगी का कोई भरोसा नहीं है कि कब सांस की डोरी टूट जाए और फिर हमें इस्तिग़फ़ार का मौका भी ना मिल सके। मेरी प्यारी बहनों, जैसा कि हम सबको मालूम है, रजब का महीना गुजर चुका है और माह शबान आ चुका है। ये बहुत रहमतें और बरकतों वाला महीना है। इस महीने में किस्मत के फैसले होते हैं। अगर आप अपनी किस्मत को संवारना चाहते हैं तो जो मैं आज आपको वसीवा बताने लगी हूँ, तो आपने इसको यकीन के साथ करना है। तो इंशाल्लाह आप जिस मकसद के लिए भी करेंगे तो वो आपका मकसद पूरा होगा। मेरी प्यारी बहनों, जो आज मैं वीडियो लेके आपकी खिदमत में हाजिर हुए दुआ तंजीना के हवाले से है। मेरी प्यारी बहनों, ये जो अमल है सिर्फ एक रात का अमल है। अगर मेरी प्यारी बहनों ये अमल जिस तरह मैं आपसे शेयर करूँगा, अगर इसी तरह करेंगी तो इंशाल्लाह अल्लाह ताला आपको कामयाबी से हमकिनार करेगा। मेरे बताए हुए तरीके से आपने इस अमल को करना है तो एक ही दिन अल्लाह ताला आपको अपनी हाजत से नवाज देगा। जो आपको पूरी ज़िंदगी नहीं मिल सका वो आज की रात मिल जाएगा, यानी कि एक ही रात के अमल में वो आपको मिल जाएगा सब कुछ जिसकी आपको ख्वाहिश है, जिसकी आप तमन्ना करते हैं। मेरी प्यारी बहनों, ये नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बताया हुआ अमल है। जितने भी दरूद है नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, जैसे सब नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शान में कहे गए हैं, सब दुरूदों में नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शान मुबारक बयान की गई है। मेरी प्यारी बहनों, जहाँ आपकी कोई चीज़ काम ना आए तो इसमें मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम काम आता है। इस अमल को निहायत यकीन के साथ आपने करना है। अल्लाह ताला आपके हामी और नासिर होंगे। मेरी प्यारी बहनों, जब नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हवाले से मांगते हैं तो अल्लाह ताला हमें अता करता है और अल्लाह ताला उनकी तमाम मुश्किलात को हल फरमाते हैं। कभी तो हाथ उठाने की देर भी नहीं होती, अल्लाह करीम उसे उसकी दुआ को सुन लेते हैं और फौरन से पहले कबूल कर लेते हैं और उसकी हाजत को उसी वक्त कबूल कर देते हैं। मेरी प्यारी बहनों, दिल से निकली हुई वो सदा भी अल्लाह ताला सुन लेते हैं, जो कि आपने अभी अपनी जबान से नहीं लाई हुई होती। मेरी दुआ है कि अल्लाह ताला आप तमाम बहनों की तमाम परेशानियों को दूर फरमाए। मेरी प्यारी बहनों, दरूद तंजीना जो हर मुश्किल परेशानियों से निजात दिलाता है। इस दरूद शरीफ को तंजी भी कहा जाता है। इसके जो फज़ाइल है वो बेपनाह है और बुजुर्गान दीन ने बारहा बार आजमाया है और बहुत सी आम लोगों ने भी इसको आजमाया है। जब भी कभी परेशानी में मुब्तला होते हैं या किसी मुसीबत में गिरफ्तार होते हैं तो फौरन से दरूद तंजीना पढ़ लेते हैं। मेरे प्यारे बहन कहते हैं कि जहाँ कोई वजीफा काम ना आ रहा हो तो वहाँ दरूद तंजीना काम आता है। गौस आज़म रहमतुल्लाह फरमाते हैं, कोई शख्स भी निहायत मुश्किल में अगर फंस जाए तो उसको चाहिए कि वो बावजू मुअत्तर हो, फिर ये दुरूद शरीफ पढ़ना शुरू करे तो उसकी मुश्किल बहुत जल्द आसान हो जाती है। जो कोई भी इस दुरूद पाक को किबला रुख होकर इज्जत और एहतराम के साथ पढ़ता है तो अल्लाह ताला उसकी जितनी भी सख्त तरीन मुश्किल होगी अल्लाह ताला उसको आसानी में बदल देगा, यानी कि उसको हल फरमा देते हैं। ये तो बस इंसानों के मुंह से निकले अल्फाज अदा करने की देर है। और खास तौर पर दरूद तंजीना के हवाले से एक वाक़या जिक्र करूंगी, जो कि एक बुजुर्ग मूसा के है कि हमारा काफिला जो बहरी जहाज में सफर कर रहा था, ये जहाज बहुत बड़े तूफान में गिर गया। ऐसा तूफान कि कुछ भी दिखाई नहीं दे रहा, चंद लम्हों में जहाज डूब जाएगा ऐसा मालूम हो रहा था। इस पर सवार तमाम लोग मौत के मुंह में चले जा रहे थे। शिप मूसा फरमाते हैं, अफरा तफरी के इस आलम में मुझ पर नींद का गलबा हुआ और मुझ पर ग़ुनूदगी तारी हुई। इसी आलम मैंने देखा कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तशरीफ लाए हैं और हुक्म दिया है कि तुम्हारे साथ ये दरूद पाक 1000 मरतबा पढ़ो। मैं बेदार हुआ और अपने तमाम साथियों को जमा किया। बावजू होकर हमने दरूद पाक पढ़ना शुरू किया। अभी हम लोगों ने 300 बार ही पढ़ा था कि तूफान का जोर टूटने लगा
اور تھوڑی ہی دیر میں آسمان بالکل صاف ہو گیا اور سمندر پرسکون ہو گیا۔ اب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی زیارت سے ان کو زیارت بھی نصیب ہوئی اور طوفان سے بھی نجات مل گئی۔ ایک واقعہ اور بیان کروں گی جو کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے سچے عاشق کا ہے۔ دنیا میں تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم پر درود و سلام بھیجتا تھا، مگر آخرت کس طرح اپنے بندوں کا خیال کرتا ہے۔ ایک شخص کہیں جا رہے تھے کہ اس کے ہاتھ میں ایک گٹلی تھی، یعنی کہ پوٹلی تھی، اور ایک چور قریب سے بھاگتا ہوا جب وہ قریب سے گزرنے لگا تو اس کے ہاتھ سے وہ پوٹلی کھینچ کر لے گیا۔ وہ شخص تھوڑی ہی دور گیا آگے تو اس کی بینائی ختم ہو گئی۔ اس شخص نے وہیں پر رونا چیخنا چلانا شروع کر دیا، کہنے لگا کہ اے لوگوں، یہ فلاں جگہ پر ایک آدمی میں نے پوٹلی چھینی ہے، مجھے اس جگہ پر لے جاؤ تاکہ اس سے معافی مانگ سکوں اور اس کی پوٹلی اس کو واپس کر دوں، تاکہ اللہ تعالیٰ میری آنکھوں کی بینائی لوٹا دے۔ لوگ اس کو وہاں پکڑ کر لے آئے، مگر وہ جو پوٹلی کا مالک تھا وہ وہاں سے جا چکا تھا۔ قریب ایک حجام تھا، جب اس سے پوچھا گیا کہ فلاں آدمی جو اس کے کچھ پیسے تھے میں نے چھینے، کیا تم اس کو جانتے ہو؟ اس آدمی نے جواب دیا کہ ہاں میں اسے جانتا ہوں، کہ وہ نماز پڑھنے کے لیے آتا ہے، ہو سکتا ہے کہ اگلی نماز کے لیے وہاں سے گزرے تو میں تمہیں بتا دوں گا۔ چنانچہ اس کو بٹھا دیا گیا۔ تھوڑی دیر کے بعد وہی آدمی گزرنے لگا۔ حجام نے کہا کہ یہ آدمی ہیں جو گزر رہے ہیں۔ چور نے ان کے قدموں پر گر کر معافی مانگنے لگا اور کہنے لگا کہ مجھے معاف کر دو، جب میں نے آپ سے چھینی تو فوراً سے پہلے میری آنکھوں کا نور چلا گیا اور میں دیکھنے کے قابل نہیں رہا۔ اس نے کہا کہ بھائی اسی وقت معاف کر دیا تھا۔ پھر وہ چور بڑا حیران ہوا، پوچھنے لگا کہ اگر اسی وقت معاف کر دیا تھا تو پھر میری آنکھوں کی بینائی کیوں چلی گئی، میں اندھا کیوں ہو گیا؟ تو انہوں نے کہا کہ ہاں، یہ میرے دل میں خیال آیا کہ تم میری میانی لے گئے ہو، تم نے تو ظلم کیا ہے، آخر قیامت کے دن مقدمہ پیش ہوگا، پھر حساب و کتاب ہوگا۔ تو اس طرح میرے محبوب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو جنت میں جانے میں اتنی دیر ہو جائے گی کہ جب تک آخری امتی میں جنت بھی نہیں جائے گا تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اس وقت تک جنت میں نہیں جائیں گے۔ شخص نے کہا کہ میں نے سوچا کہ میری وجہ سے دیر نہ ہو، اسی لیے میں نے تمہیں اسی وقت معاف کر دیا تھا کہ نہ مقدمہ پیش ہوگا، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو جنت میں جانے میں دیر ہوگی۔ میری پیاری بہنوں، چلتی ہوں آج کے وظیفے کی طرف۔ شعبان کے مہینے میں کسی بھی دن جب آپ پر کوئی مصیبت ہو، بہت بڑی پریشانی ہو، کسی قسم کی تکلیف ہو جو حل نہ ہو رہی، تو آپ نے چند خواتین کو جمع کر لینا ہے اپنے گھر میں، اول آخر درود شریف کے ساتھ 1000 مرتبہ دعائے تنجینہ پڑھنی ہے، یعنی کہ درود تنجینہ کو پڑھنا ہے۔ اس کے بعد آپ نے اپنی حاجت کے لیے دعا مانگنی ہے، تو انشاءاللہ اللہ تعالیٰ اسی وقت آپ کی حاجت کو پورا فرما دے گا۔ میری پیاری بہنوں، میری کوشش یہ ہوتی ہے کہ اچھی سے اچھی ویڈیو لے کے آپ کی خدمت میں پیش کروں تاکہ آپ کو بہت زیادہ فائدہ حاصل ہو۔ جزاک اللہ خیر۔ اگر میری آج کی ویڈیو آپ کو اچھی لگی ہو تو لائک کریں، شیئر کریں، سبسکرائب کریں، بیل آئیکن کو پریس کریں تاکہ ہر آنے والی میری ویڈیو آپ تک بآسانی پہنچ سکے اور میری حوصلہ افزائی ہو۔ فی امان اللہ۔